अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सभी खैरियत से होंगे। आइएगा, आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने के लिए जा रहा हूं कि इन 5 लड़कों से कभी भी अपनी बहन या बेटी का रिश्ता मत करना, इनके साथ कभी निकाह मत करना, इनसे कभी शादी मत करना। अब वो 5 लड़के कौन कौन हैं? हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने इरशाद फरमाया कि इन 5 लड़कों से कभी भी अपनी बहन या बेटी का रिश्ता मत करना, उनके हाथ में हाथ मत देना। अब बड़ी ध्यान और बड़ी तवज्जो से इस पूरी वीडियो को देखिएगा। जब आप इसे मुकम्मल देख लेंगे तो इसे सुनने के बाद इंशाअल्लाह आपका ईमान भी ताज़ा हो जाएगा। अगर आप अपनी बेटी का रिश्ता करने के बारे में सोच रहे हैं और आपने ये वीडियो देख ली है तो फिर आपको एक नजरिया मिल जाएगा और एक सोच मिल जाएगी और एक आपको आगाही मिल जाएगी। या अपनी बहन का रिश्ता करने के बारे में आप सोच रहे हैं तो ये वीडियो आप जरूर देख लीजिएगा। इसी तरीके से बहुत सारी हमारे इस्लामी भाई जिनकी शादी नहीं हुई है और बहुत सारी इस्लामी बहनें जिनकी शादी नहीं हुई है और वो अभी इस वीडियो को देख रहे हैं ना, तो उनको भी पता चल जाएगा कि हमें अपने लिए कैसा जीवन साथी चुनना है और हमें किस तरीके से हमें कैसी लड़की, ये कैसा लड़का चुनना है। तो आप ध्यान से सुनिएगा। नंबर 1, पहला लड़का कौन? हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने इरशाद फरमाया, जब भी आप अपनी बहन या बेटी का निकाह करें या रिश्ता करने के लिए जाएं तो किसी शराबी के साथ आप रिश्ता ना करें। शराबी के साथ रिश्ता ना करें। क्यों? इसलिए कि आप फरमाते हैं कि जिसने अपनी बहन या बेटी का रिश्ता या निकाह शराबी के साथ कर दिया तो उसने अपनी बहन या बेटी को जहन्नम की आग में डाल दिया। अल्लाह अकबर, जहन्नम की आग में डाल दिया। तो इसके बारे में हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने इरशाद फरमाया कि कभी भी आप शराबी के साथ अपनी बहन और बेटी का रिश्ता मत करिएगा। ठीक है? क्यों? कभी कभी ऐसा होता है, बहुत सारे लोग जब रिश्ते नाते करते हैं ना तो ज्यादा छानबीन भी नहीं करते हैं कि बोले चलो माल दौलत देख ली, क्या लड़का अच्छा कमा रहा है, लड़के का मकान बहुत अच्छा है, लड़का कारोबार बहुत अच्छा है। लेकिन इस चीज का जानना भी जरूरी है कि लड़का शराब वगैरह तो नहीं पीता, लड़का जुआ तो नहीं खेलता, लड़का गलत कामों में तो नहीं है। तो इन सब चीजों की जांच पड़ताल करना भी जरूरी होती है ताकि हमारी बच्ची की, हमारी बेटी की, हमारी बहन की जो है जिंदगी बर्बाद होने से बच जाए। तो कभी भी शराबी के साथ निकाह नहीं करना है, शराबी के साथ रिश्ता नहीं करना है। नंबर 2, दूसरे शख्स के बारे में लिखा, हजरत अली बयान फरमाते हैं कि सूदखोर कौन है? सूदखोर। सूदखोर से कभी भी आपको अपनी बहन या बेटी का रिश्ता नहीं करना है। सूदखोर से अगर किसी ने अपनी बहन या बेटी का रिश्ता कर दिया, निकाह कर दिया, तो उसके बारे में हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम फरमाते हैं कि अगर किसी सूदखोर से आपने अपनी बहन या बेटी का निकाह किया तो आपने अपनी बहन बेटी को जहन्नम की आग में डाल दिया, जहन्नम में डाल दिया। तो ये आपको ध्यान रखना है। पहले पता कर लें कि जहां हम रिश्ता कर रहे हैं ये सूद का काम तो नहीं करते हैं, सूदी तो नहीं है। अगर आपको पता चल जाए तो फौरन वापस आ जाइएगा। क्यों? आपको उसकी दौलत को नहीं देखना है, आप उसकी जमीन जायदाद को नहीं देखना है, आप उसकी अच्छी बिल्डिंग को नहीं देखना है, बल्कि जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि सूद का लेन देन करना ये हराम है, तो हमें उस चीज को देखना है। नंबर 3, तीसरे नंबर पर है फासिको फाजिर के साथ कभी भी आपको अपनी बहन या बेटी का निकाह नहीं करना है। फासिको फाजिर किसे कहते हैं वो आप जरा समझ लीजिएगा। देखिएगा, जिसके घर की औरतें नाच गाना करती हूं, जिसके घर की औरतें नाच गाना करती हूं, बाजारों में बेपर्दा घूमती हूं, उन्हें पर्दे का कोई मतलब ना हो, तो ऐसे शख्स को फासिक और फाजिर कहा जाता है। ऐसे शख्स को फासिक और फाजिर कहा जाता है। तो इसलिए आपको कभी भी फासिक और फाजिर के साथ अपनी बहन या बेटी का निकाह नहीं करना है, रिश्ता नहीं करना है। क्यों? इसकी वजह बयान की है, लिखा है किताब में कि अगर आपने अपनी बहन या बेटी का निकाह फासिक और फाजिर लड़के के साथ कर दिया, ठीक है, और फासिक और फाजिर कौन है? जिसके घर की औरतें नाच गाना कर रही हो, जिसके घर की औरतें डांस पार्टी करती हो, जिसके घर की औरतें बाजारों में बेपर्दा घूमती हो। तो अगर आपने भी दे दी अपनी बहन या बेटी
تو پھر آپ کی بیٹی بھی آپ کی بہن بھی اس فیملی میں جانے کے بعد انہی کے ماحول میں ہو جائے گی۔ وہ کہتی ہیں کہ صحبت کا اثر بڑی جلدی ہو جاتا ہے۔ تو جو اس گھر کا ماحول ہوتا ہے، تو جو فاسق و فاجر اپنی بہن اپنے گھر کی عورتوں کو نچا رہا ہو، تو ایک دن وہ آئے گا کہ آپ کی بیٹی جو آپ نے دی ہے نا، اسے بھی وہ ناچ گانے پر مجبور کر دے گا۔ ٹھیک ہے، تو اس لیے منع کیا گیا ہے کہ فاسق اور فاجر کے ساتھ کبھی بھی اپنی بہن یا بیٹی کا نکاح نہیں کرنا ہے، اس کے ہاتھ میں ہاتھ آپ کو نہیں دینا ہے۔ نمبر 4، چوتھے نمبر پر آتا ہے جو والدین کا نافرمان ہو، برا بھلا کہتا ہو، اپنے ماں باپ کو ڈانٹتا ڈپٹتا ہو، تو ایسے شخص کے ساتھ بھی اپنی بیٹی کا یا بہن کا نکاح نہیں کرنا ہے۔ اور بہت ساری اولادیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو اپنے ماں باپ کو مارتی تک ہیں، ماں باپ کو مارتی تک ہیں اور اپنے ماں باپ کی عزت و قدر نہیں کرتی۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، اب ایسے شخص کے بارے میں کیوں منع کیا گیا ہے، ذرا آپ دھیان سے سنیے گا۔ جس ماں نے جس اپنے بیٹے کو پیدا کیا، جس ماں باپ نے اس کی پرورش کی، جسے کڑیل جوان کر دیا، جوان بنا دیا، پال پوس کے بڑا کر دیا، اب وہ اپنے ماں باپ کی عزت نہیں کر رہا ہے، اپنے ماں باپ کی نافرمانی کر رہا ہے، اپنے ماں باپ کو ڈانٹتا ڈپٹتا ہے، اپنے ماں باپ کی بے قدری کرتا ہے، اپنے ماں باپ کو مارتا پیٹتا بھی ہے، گالی گلوچ کرتا ہے اپنے ماں باپ کے ساتھ۔ ٹھیک ہے، اب اگر آپ اپنی بیٹی اس نافرمان جو والدین کا نافرمان ہے اس کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیں گے، اپنی بیٹی کا یا اپنی بہن کا نکاح کر دیں گے، تو جو شخص اپنے ماں باپ کو مارتا توڑتا ہو، جو شخص اپنے ماں باپ کی نافرمانی کرتا ہو، جو شخص اپنے ماں باپ کو تنگ رکھ رہا ہو، جو شخص اپنے ماں باپ کو گالی گلوچ کر رہا ہو، تو کیا وہ آپ کی بیٹی کے ساتھ غلط کام نہیں کرے گا؟ آپ کی بیٹی کو بھی گالی بکے گا، آپ کی بیٹی کو بھی مار سکتا ہے۔ جو اپنے ماں باپ کا نہ ہوا تو آپ کی بیٹی کا کیا ہوگا، آپ کی بہن کا کیا ہوگا؟ تو یہ دور اندیشی والی بات ہے۔ تو اس لیے جو والدین کے نافرمان لڑکے ہوتے ہیں نا، ان کے ساتھ کبھی بھی اپنی بہن یا بیٹی کا نکاح آپ کو نہیں کرنا ہے، چاہے اس کے پاس کتنی بھی دولت ہو، چاہے اس کے پاس کتنی بھی زمین جائیداد ہو، چاہے اس کے پاس کتنا بھی اچھا کاروبار بزنس کیوں نہ ہو، ہزاروں کروڑوں روپے کیوں نہ کماتا ہو، اگر یہ چیز آپ دیکھ لینا تو کبھی بھی اپنی بہن بیٹی کا ہاتھ مت دیجیے گا۔ نمبر 5، 5ویں نمبر پر ہے بد عقیدہ اور بے دین۔ جو بے دین ہیں، جو بد عقیدہ ہیں، ان میں آپ کو اپنی بہن یا بیٹی کا نکاح بالکل بھی نہیں کرنا ہے۔ جو آپ کے ہم عقیدہ ہیں، جو آپ کے ہم عقیدہ ہیں، ان کے ساتھ جو ہے آپ رشتہ وغیرہ کریے گا، نکاح وغیرہ کریے گا، لیکن جو بے دین ہیں اور جو بد عقیدہ ہیں ان سے منع کیا گیا ہے، ان کے ساتھ کبھی بھی آپ رشتہ داری نہ بنائیں، اور ان کے ساتھ اپنی بہن یا بیٹی یا لڑکے کا کسی کے ساتھ بھی کوئی کانٹیکٹ نہ کرائیں، نہ شادی کریں، نہ ان کے ساتھ جو ہے کوئی بھی ریلیشن آپ بنائیں۔ ٹھیک ہے، منع کیا گیا ہے بے دین اور بد عقیدہ کے ساتھ۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اسلامی بہنوں، اگر آپ نے ہماری یہ ویڈیو دیکھ لی ہے تو مجھے امید ہے کہ اس سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا تبارک و تعالی جتنے ہمارے اسلامی بھائی یا ہمارے جو ہیں بیٹیاں، اسلامی بہنیں بنا رشتوں کے گھر پہ بیٹھی ہیں، جن کے رشتے نہیں ہو رہے ہیں، اللہ پاک نبی کے صدقے میں انہیں بہتر اور اچھے اور نیک رشتے عطا فرما اور اچھا ان کا شادی کا انتظام فرما۔ مولا ہم سب کی دعاؤں کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرما۔ نیچے کمنٹ میں آمین ضرور لکھتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔